कैसे हैं दोस्तों आज हम 3 टॉपिक्स पर बात करेंगे जिनके मुतालिक आप शायद पहले ना जानते हों। इसलिए आपसे मेरी दरख्वास्त है कि मेरी ये वीडियो आखिर तक लाजमी देखें। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे कि आखिर चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा के खिलाफ तौहीन मजहब या तौहीन कुरान की मुनज़्ज़म साजिश या उनके खिलाफ मुनज़्ज़म कैंपेन और मुहिम क्यों चलाई गई। दूसरे नंबर पर हम बात करेंगे कि पाकिस्तान का आइन हर पाकिस्तानी को किस हद तक आज़ादी ज़ाहिर राय की इजाज़त देता है। और तीसरे नंबर पर हम बात करेंगे कि आखिर आजकल जिसे ट्विटर कहते हैं या पाकिस्तान में इंटरनेट बार बार स्लो या बंद क्यों हो रहा है, इसकी क्या वजूहात हैं। इन 3 टॉपिक्स पर जाने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लें और बेल के आइकन पर क्लिक करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं कि आखिर चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस काजी फायद ईसा के खिलाफ मुहिम क्यों चलाई जा रही है। दोस्तों, उसको आसानी से आप इस तरह समझ लें कि उन्होंने कुछ दिन पहले एक फैसला दिया जो कि एक कादियानी कम्युनिटी है जिसे हम अहमदियों का फिरका भी कहते हैं, उनसे रिलेटेड एक मुकदमा था। लुबेलवा उसका ये था कि एक शख्स था, उसने एक किताब शाया की जिसमें कुछ नामुनासिब अल्फाज का इस्तेमाल किया गया जो कि पाकिस्तान का आइन उसकी इजाज़त नहीं देता था। उससे क्या एक मुकदमा हो गया और वो मुकदमा होते होते सुप्रीम कोर्ट तक आ गया। तो दोस्तों, जब चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा ने उसका फैसला जारी किया उस मुकदमे का, तो उस मुकदमे में सादा सा ये आप समझ लें कि ये लिखा था कि 1932 का कानून जो है या उस दौर का जो कानून था वो लागू होगा आज के इस केस पर। क्योंकि दोस्तों, इस सिख के मुताबिक जो आईनी तरमीम हुई थी वो 2021 में हुई थी, लेकिन जो उस शख्स ने जुर्म किया था वो 2019 में किया था। इसलिए मैंने वो फैसला पढ़ा है, उसमें सादा सा ये लिखा गया था कि क्योंकि उस जुर्म की सजा जो 1932 के तहत इस पर लागू होता है उसके मुताबिक इसकी 6 माह कैद बनती है, लेकिन ये ऑलरेडी 13 माह कैद काट चुका है, इसलिए अब इस पर ज्यादा जो कैद है वो नहीं लागू हो सकती। इसलिए जो इस पर कैद लागू होती थी ये पहले ही काट चुका है, इसलिए इसको जमानत पर रिहा कर दिया जाता है। दोस्तों, इस केस में उस शख्स ने ये जुर्म किया था कि उसने एक किताब शाया की थी जिसमें उसने कुछ नामुनासिब अल्फाज का इस्तेमाल किया था जो कि पाकिस्तान के कानून के मुताबिक गैर आईनी था, इसलिए उसको सजा हो गई। लेकिन जब उन्होंने एक फैसला जारी कर दिया चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने, उसको बगैर देखे या उसकी तफसील में जाए बगैर पाकिस्तान के जो सोशल मीडिया है अकाउंट जो चलाते हैं पाकिस्तान के वॉलंटियर, या आप उसको एक जमात के साथ नथी भी कर सकते हैं, कुछ खास इश्खास थे, उन्होंने उनके खिलाफ मुनज़्ज़म एक साजिश के तहत एक उनके खिलाफ मुहिम शुरू कर दी जिसके मुताबिक उन्होंने कहा कि इन्होंने तौहीन कुरान कर दिया चीफ जस्टिस ने, या तौहीन मजहब कर दी है, या इन्होंने पाकिस्तानियों के जज्बातों को ठेस पहुंचाई है। हालांकि उन्होंने ऐसा कोई भी फैसला जारी नहीं किया था। लेकिन दोस्तों, आप यहाँ पर एक बात अपने जहन में याद रखें कि उनके खिलाफ चीफ जस्टिस के खिलाफ जो मुहिम चलाई गई वो इस फैसले की बुनियाद पर नहीं चलाई गई, सिर्फ इस फैसले को बुनियाद बनाया गया उनके खिलाफ एक मुहिम चलाने के लिए। असल में दोस्तों, आपको याद होगा कि उन्होंने एक फैसला दिया था कि जिसके तहत उन्होंने पीटीआई का जो बल्ला था, बल्ले का निशान, उन्होंने उसको जब्त कर लिया था इलेक्शन के दौरान, और कुछ और भी इस तरह के 2-3 फैसले उन्होंने जारी किए थे जो कि पीटीआई के खिलाफ जाते थे। इसलिए दोस्तों, पीटीआई या तहरीक इंसाफ को मौका मिल गया था उनके खिलाफ मुहिम चलाने का, इसलिए उन्होंने उनके खिलाफ मुहिम चलाई। बाकायदा तौर पर पीटीआई जो जमात है उसने अपने अकाउंट्स पर इस तरह की मुहिम नहीं चलाई, लेकिन उनके जो चाहने वाले हैं उन्होंने खास तौर पर ये इस मुहिम को उजागर किया या इस मुहिम को चलाने में मदद दी। दूसरे नंबर पर हम बात करते हैं कि पाकिस्तान का आइन आखिर इस आज़ादी ज़ाहिर राय की कहाँ तक इजाज़त देता है। दोस्तों, पाकिस्तान का जो आइन है वो बिलाशुबा हर पाकिस्तानी को आज़ादी ज़ाहिर राय की इजाज़त देता है। इसलिए जो चीफ जस्टिस हैं उन्होंने अपने फैसले में ये शामिल किया था कि पाकिस्तान का जो आइन है वो हर किसी को आज़ादी ज़ाहिर राय की इजाज़त देता है। हर शख्स जो है वो चाहे किसी भी मजहब या किसी भी फिरके से ताल्लुक़ रखता हो, वो अपनी मर्जी के तहत कोई भी बात कह सकता है, उसको इस बात की आज़ादी है। लेकिन दोस्तों, उनके फैसले को गलत रंग दे दिया गया और उनके खिलाफ मुहिम चलाना शुरू कर दी गई जो कि बहुत ही नामुनासिब काम था। लेकिन दोस्तों, उनके खिलाफ इस तरह की मुहिम चलाने की वजह मैंने आपको बता दी है। और
یہاں پر ہم بات کرتے ہیں کہ آزادی اظہار رائے کہاں تک پاکستان کا قانون جو ہے وہ اس کی اجازت دیتا ہے۔ دوستو جو آئین کی شق 19 ہے اس کے تحت ہر پاکستانی کو آزادی اظہار رائے کی اجازت تو ہے، لیکن وہ اس آزادی کا استعمال اس طرح نہیں کر سکتے کہ وہ اعلیٰ عدلیہ یا پاکستان کے جو ریاستی ادارے ہیں ان کے خلاف کوئی بھی کمپین نہیں چلا سکتے، یا ان کے خلاف کوئی بھی بیانیہ نہیں گڑا جا سکتا، ان پر کوئی بھی الزام نہیں دھرا جا سکتا۔ لیکن دوستو آزادی اظہار رائے کا غلط استعمال کیا جا رہا ہے، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ عمران ریاض خان جو خود سابقہ طور پر صحافی کہلاتے ہیں ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اس کی وجہ بھی یہی بنی ہے، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ ٹویٹر پر یہ بھی ٹرینڈ کرنے لگا تھا کہ صدیق جان جو ہے اس کو بھی گرفتار کیا جائے۔ دوستو اس کی بنیادی یہ جو مہم چلائی گئی، اس طرح کا بیانیہ گھڑا گیا، صرف یہی وجہ ہے کہ ان کو گرفتار کرنے کا مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پاکستان میں بار بار انٹرنیٹ سلو یا ڈاؤن یا مکمل طور پر بند کیوں ہو رہا ہے۔ دوستو اس کی آسان سی یا سادہ سی مثال آپ یہ لے لیں، جو میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ جو چیف جسٹس ہیں پاکستان کے، ان کے خلاف ایک سازش گھڑی گئی، ان کے خلاف ایک بیانیہ بنایا گیا جس کے تحت ان کی جان کو خطرہ بھی ہو سکتا ہے۔ باقاعدہ ٹویٹر پر یا اس طرح کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر لوگوں نے اپنے جذبات کا اظہار بھی کیا، ان کے خلاف کمپین بھی چلائی گئی، ان کے خلاف اس طرح کی باتیں کی گئی جو کہ میں آپ کو یہاں پر دہرا نہیں سکتا۔ دوستو اس کی ایک مثال اور بھی ہے۔ 8 فروری کو آپ کو یاد ہوگا الیکشن ہونے تھے، اس سے ایک دن پہلے میں نے خود ایک ٹویٹر پر دیکھا جو آج کل ایکس کے نام سے مشہور ہے، سوشل میڈیا اکاؤنٹ، اس پر میں نے خود دیکھا اس طرح کے ٹرینڈ چلائے گئے کہ جو پاکستان مسلم لیگ نون ہے یا PMLN ہے، اس نے الیکشن کا بائیکاٹ کر دیا ہے۔ اس کے میں نے جو کمنٹس دیکھے وہاں پر لوگوں نے یہاں تک جھوٹ گڑا، انہوں نے کہا اس کمنٹ وہاں پر اس طرح کے کمنٹس لکھے ہوئے تھے، کوئی کہہ رہا تھا کہ میں 25 سال سے PMLN سے واقف ہوں، یا میں 25 سال سے PMLN کو سپورٹ کر رہا ہوں، لیکن PMLN کا یہ جو کام ہے یا جو انہوں نے یہ اقدام لیا ہے یہ بالکل اچھا ہے، ان کو الیکشن کا بائیکاٹ کر دینا چاہیے، انہوں نے بائیکاٹ کر کے بہت ہی اچھا کیا ہے۔ اس طرح کے اور بھی بہت سے کمنٹس تھے کہ میں 10 سال سے وابستہ ہوں PMLN سے، اور انہوں نے یہ فیصلہ بالکل درست کیا ہے، یعنی کہ جھوٹی کمپین چلائی گئی۔ دوستو انہی وجوہات کی بنا پر پاکستان میں بار بار انٹرنیٹ کو بند کر دیا جاتا ہے یا سوشل میڈیا اکاؤنٹس کو بند کر دیا جاتا ہے۔ اس کی وجوہات ہی یہی ہیں کہ جھوٹی انفارمیشن پھیلائی جا رہی ہے یا ڈس انفارمیشن پھیلائی جا رہی ہے، اور پاکستانی کو غلط بیانیہ دیا جا رہا ہے، پاکستانی عوام کے ساتھ کھیلا جا رہا ہے، ان کو غلط معلومات فراہم کی جا رہی ہیں۔ تو دوستو اگر ایک غیر قانونی کام ہوگا جو کہ ڈس انفارمیشن پھیلانا غیر قانونی کام ہے، تو دوستو اس کو روکنے کے لیے غیر قانونی کام ہی استعمال کیا جائے گا، حالانکہ یہ دونوں ہی غلط ہے۔ انٹرنیٹ بند بھی نہیں ہونا چاہیے، اس کو سلو بھی نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اکثریت جو لوگ ہیں جو ٹیکنیکل دور میں رہ رہے ہیں اب، یا جو لوگ موبائل فون استعمال کر رہے ہیں، زیادہ تر کا جو کام ہے وہ انٹرنیٹ کے ذریعے ہوتا ہے۔ دوستو میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہر کوئی آج کے دور پر موبائل استعمال کر رہا ہے، ہر کسی کی ضرورت ہے، انٹرنیٹ بنیادی ضرورت ہے، لیکن دوستو اگر جھوٹی کمپینیں چلائی جائیں گی انٹرنیٹ پر تو دوستو اس کا حل جو ریاست کو اچھا لگے گا، چاہے ہم اس کو سپورٹ کریں یا نہ کریں، ان کو اگر یہ اچھا لگتا ہے کہ ہم انٹرنیٹ بند کر دیں تو وہ وہی کریں گے۔ دوستو اس ویڈیو کے آخر میں آپ سے میری گزارش ہے کہ آپ ڈس انفارمیشن سے بچیں، اور کوئی بھی آپ معلومات لینا چاہیں تو آپ موبائل پر ریسرچ کریں، یا آپ کو چاہیے کہ جو بھی معتبر یا جو بھی اعتبار کے لحاظ سے اچھے ہیں نیوز چینل، میں ان کی بات کر رہا ہوں، آپ کسی پر بھی جا کر نیوز کو چیک کریں، اس نیوز کی کتنی کریڈیبلٹی ہے، یا اس نیوز کی کتنی کریڈیبلٹی ہے، جو نیوز وہ چینل دے رہا ہے اس کی کتنی کریڈیبلٹی ہے، آپ کو یہ جاننا ضروری ہے۔ آپ کو کسی بھی خبر پر آنکھیں بند کر کے کان دھرنے کی بالکل بھی ضرورت نہیں۔ دوستو اس ویڈیو کے متعلق آپ کی کیا رائے ہے نیچے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور اگر آپ نے ابھی تک یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی کر لیں، اور بیل کے آئیکن پر کلک کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، خدا حافظ۔